आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। नाजरीन, मैं हूँ सीमा नाज़नीन। अब खबरें तफसील से। सलीम अली तालाब के अहाते में ड्रेनेज चेंबर साफ करने वाले 2 मजदूरों की दम घुटने के सबब मौत हो गई, जबकि 2 मजदूरों को सही सलामत चेंबर से बाहर निकालकर उन्हें इलाज की गर्ज से घाटी दवाखाना ले जाया गया। महलूकीन के नाम अंकुश बाबा साहब थोरात और राव साहब सदाशिव घोरपड़े बताए जा रहे हैं, जबकि विष्णु उगले और विश्राम खरात नामी मजदूरों को इलाज की गर्ज से घाटी दवाखाने में शरीक करवाया गया है और दोनों ही की हालत तशवीशनाक बतलाई जा रही है। तफसीलात के मुताबिक चारों ही अफराद मोल मजदूरी का काम करते हैं। सीवरेज वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के चैम्बर की सफाई करना है, इस तरह की इत्तला उन्हें मिली थी, जिस पर ये चारों ही मजदूर वहां चैम्बर साफ करने के लिए पहुंचे और पहले एक शख्स चैम्बर में उतरा, मगर चैम्बर में मौजूद जहरीली गैस के सबब उसका दम घुट गया और वो उसमें डूब गया। जब ये बात उसके साथियों को पता चली तो दूसरा शख्स उसे बचाने के लिए चैम्बर में उतरा, मगर वो भी डूब गया। फिर उनका तीसरा और फिर चौथा साथी चैम्बर में उतरे और उनका भी दम घुटने लगा। उनके दीगर साथियों को जैसे ही पता चला तो उन लोगों ने किसी तरह इन चारों को चैम्बर से बाहर निकाला और इलाज की गर्ज से घाटी दवाखाना ले गए, जहाँ डॉक्टर्स ने तिब्बी जांच के बाद अंकुश बाबा साहब थोरात और राव साहब सदाशिव घोरपड़े की मौत की तस्दीक कर दी, जबकि विष्णु उगले और बाड़ू विश्राम खरात का इलाज जारी है और दोनों ही की हालत नाजुक बतलाई जा रही है। ये मामला सिटी चौक पुलिस स्टेशन में दर्ज किया गया है। इस ज़िमन में पुलिस इंस्पेक्टर शिनगारे ने मजीद मालूमात फराहम की है। N12 सिडकोचा जो एरिया आहे त्याच्या पाठीमागे सरदार सलीम अली सरोवर आहे। त्या ठिकाणी काही खाजगी मजूर ड्रेनेज चेंबरमध्ये उतरले होते आणि त्याच दरम्यान त्यांचा त्या चेंबरमध्ये दोघं अडकले। इतर त्यांचे साथीदार जे आहेत 2-3 त्यांच्या साथीदारांनी त्यांना बाहेर काढण्याचा प्रयत्न केला, अशी माहिती पोलिसांना प्राप्त झाली होती। त्यानुसार मग पोलीसचे कर्मचारी आणि फायर ब्रिगेडचे कर्मचारी यांच्या मदतीने आपण त्यांना बाहेर काढून त्यांना घाटी हॉस्पिटलला पाठवलं होतं। त्यामध्ये 3 लोक जास्त सिरियस होते, एक आउट ऑफ डेंजर आहे, परंतु 2 जे आहेत मजूर मरण पावलेले आहेत। त्याबाबत अद्याप जी माहिती आहे ती अधिकृत पोलिसांना आलेली नाही आहे, परंतु स्वतः मी जागा पाहणी करण्यासाठी आलो होतो। आपल्याला डिटेल माहिती नंतर देण्यात येईल। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही MP इम्तियाज़ जलील घाटी दवाखाना पहुँचे और महलूकीन व मुतासरीन के वर्सा को दिलासा दिया। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हुकूमत व इंतज़ामिया महलूकीन के वर्सा को फौरी माली इमदाद फराहम करे। बसूरत दिगर दोनों ही महलूकीन की डेड बॉडीज़ को लेकर कलेक्टर ऑफिस पर एहतजाज करेंगे। हे खूप दुर्दैवी गोष्ट आज आमच्या शहरामध्ये घडलेली आहे की 3 युवक जे सफाई कामगार होते, स्कॅव्हेंजर्स ज्याला आपण म्हणतो, ते आज काम करताना 2 युवकांचा मृत्यू झालेला आहे त्या सेप्टिक टँकमध्ये पडून, आणि तिसरा एक जे आहे ते क्रिटिकल कंडिशनमध्ये आहे, त्याचीही हालत सिरियस आहे। अशा परिस्थितीमध्ये आम्ही सरकारकडून हे मागणी करत आहे की जेव्हा मुंबईमध्ये अशी घटना घडली होती 2 वर्षापूर्वी, तर ते तिघांचाही मृत्यू झाला होता आणि त्यांची जे बायको होते, त्यांचा परिवार होता, ते हायकोर्टात गेले होते आणि जे काम करत होते जेव्हा त्यांचा मृत्यू झाला ते प्रायव्हेट काम करत होते, महानगरपालिकाचे काम नाही होता। तरीसुद्धा कोर्टाने एक आदेश दिला होता की हे सरकारची आणि प्रशासनाची जबाबदारी आहे आणि यांना हे कंपन्सेशन द्यायला पाहिजे। म्हणून आम्ही आज सरकारला आणि प्रशासनाला हे मागणी करत आहे की जोपर्यंत त्यांना कंपन्सेशन मिळत नाही तोपर्यंत इथून आम्ही बॉडी हेलू देणार नाही, आणि त्यांनी मान्य नाही केलं तर इथून बॉडी घेऊन जिल्हाधिकारी दफ्तरांच्या समोर आम्ही हे बॉडी ठेवणार आहे। कारण युवकांचा असा मृत्यू होत असेल, मॅन्युअल स्कॅव्हेंजिंग ॲक्ट जे आहे 2013चा, त्याच्यामध्ये स्पष्ट उल्लेख केलेला आहे की तुम्ही प्रायव्हेट काम ही करणार असेल आणि समजा हे स्कॅव्हेंजर्सची मृत्यू होतं तर त्याच्यावरही, त्या प्रायव्हेट पर्सनवरही केस रजिस्टर, FIR रजिस्टर करायला पाहिजे आणि त्याच्यासाठीही 2 वर्षाची शिक्षा आहे। म्हणून हे अनेक शहरामध्ये अशा प्रकार घडत आहे। आज आपण याच्या बाबतीत गंभीर दखल घेतली नाही तर उद्या अजून युवा मरतील, त्यांच्या डेथ होतील आणि काही होणार नाही। कारण हे सगळे जे आहे हे काम करणारे, कष्ट करणारे आणि गरीब मुलं आहे। आइंदा लोकसभा व असेंबली इंतखाबात के पेश नज़र औरंगाबाद ज़िले के इलेक्शन डिपार्टमेंट को जदीद M3 इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और दीगर सामान मुहैया किया गया है।
دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت والا ملک کہلائے جانے والے ہمارے ملک کا ہر وہ شخص جو 18 سال کی عمر مکمل کر چکا ہے اسے رائے دہی کا حق حاصل ہے۔ الیکشن کمیشن آف انڈیا نے آئندہ لوک سبھا و اسمبلی انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی ہیں اور ملک میں موجود سبھی اضلاع کو نئی الیکشن مشینری مہیا کروائی جا رہی ہے۔ اورنگ آباد ضلع میں بھی 6000 بیلٹ یونٹس، 4620 کنٹرول یونٹ اور 4850 وی وی پیٹ مشین فراہم کی گئی ہیں۔ الیکشن کمیشن کی ہدایت پر پوری ریاست میں جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ M3 ساخت کی EV مشینیں فراہم کروائی جا رہی ہیں۔ علاقہ مراٹھواڑہ کے لیے 35300 بیلٹ یونٹ، 20110 کنٹرول یونٹ اور 23460 وی وی پیٹس مشین فراہم کروائی جائیں گی۔ ضلع انتظامیہ سے موصول اطلاع کے مطابق یہ سامان اورنگ آباد کے الیکشن ڈپارٹمنٹ کو موصول ہو چکا ہے۔ پرائم منسٹر گھر کل یوجنا معاملے میں ضلع کلکٹر آستک کمار پانڈے کو ED کی نوٹس ملنے کی خبر آج دن تمام شہر میں گشت کرتی رہی۔ اس معاملے میں جب پانڈے جی سے پوچھا گیا تو انہوں نے اسے محض افواہ بتلایا اور بڑی عجلت میں ممبئی کے لیے روانہ ہو گئے۔ اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن کے سابق ایڈمنسٹریٹر و موجودہ ضلع کلکٹر آستک کمار پانڈے کو وزیر اعظم گھر کل اسکیم معاملے میں جانچ کے لیے ED کی جانب سے نوٹس بھجوائے جانے اور انہیں ممبئی بلائے جانے کی خبر آج دن تمام شہر میں گشت کرتی رہی۔ جب اس معاملے میں ضلع کلکٹر سے بات کی گئی تو انہوں نے اس خبر کو محض افواہ بتلاتے ہوئے وضاحت کی ہے کہ ممبئی میں وہ جا رہے ہیں، لیکن ان کے اچانک ممبئی روانہ ہونے کے سبب شکوک و شبہات بڑھنے لگے ہیں، کیونکہ جب وہ میونسپل ایڈمنسٹریٹر تھے وزیر اعظم گھر کل اسکیم کے تحت 40,000 مکانات کی تعمیر کے لیے منگوائے گئے ٹینڈرز ایک ہی IP ایڈریس سے داخل کرنے کا معاملہ اجاگر ہونے کے بعد سابق ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر ابھیجیت چودھری نے اس معاملے کی شکایت سٹی چوک پولیس اسٹیشن میں درج کروائی تھی اور ED اسکواڈ نے شہر میں 9 مقامات پر چھاپہ ماریاں بھی کی تھی۔ خانگی کاموں کے لیے لی گئی چھٹی کے دوران ہی ٹرانسفر کیے جانے کے سبب سابق میونسپل کمشنر بجھے سے دکھائی دیے۔ انہوں نے صحافیوں کو بتایا ہے کہ ان کے تبادلے کے اشارے انہیں مل چکے تھے، مگر انہوں نے اسے منسوخ کروانے کی کوئی کوشش نہیں کی، لیکن وہ کچھ دن اور یہاں کام کرنے کے متمنی تھے۔ چھٹیوں سے لوٹنے کے بعد سابق میونسپل کمشنر ڈاکٹر ابھیجیت چودھری نے صحافیوں سے ملاقات کی اور ان سے دل کھول کر گفتگو کی۔ جب صحافیوں نے ان سے ان کے اس اچانک تبادلے سے متعلق بات کی تو انہوں نے کہا کہ کچھ دن پہلے ہی انہیں اپنے تبادلے کی سنگن لگ چکی تھی، مگر انہوں نے اسے رکوانے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ ڈاکٹر چودھری نے کہا کہ یہ بات ضرور ہے کہ وہ اس عہدے پر مزید کچھ دن کام کرنے کے خواہش مند تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 9 ماہ تک انہوں نے اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن میں پوری ایمانداری کے ساتھ کام کیا ہے اور آئندہ کچھ دنوں میں شہر میں 1000 کروڑ روپے کے ترقیاتی کام شروع کیے جانے تھے۔ ڈاکٹر چودھری کے مطابق میونسپل کمشنر کی حیثیت سے رجوع ہونے سے قبل انہوں نے اس شہر کے تعلق سے بہت کچھ سنا تھا، مگر وہ سب کچھ غلط ثابت ہوا۔ شہر بہت اچھا ہے اور یہاں کے لوگ بھی اچھے ہیں اور یہاں کے افسران و ملازمین نے G20 کانفرنس کے وقت اپنی قابلیت ثابت کر دی۔ انہوں نے صحافیوں کو بتلایا کہ ساتارہ دیولائی میں نئی ڈرینیج لائن ڈالنے کے لیے ٹینڈرز جاری کیے جا چکے ہیں، جس پر 275.68 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے۔ اسی طرح 100 کروڑ روپیوں کی لاگت سے جلد ہی شہر کے راستوں کا تعمیری کام شروع ہو جائے گا۔ جائکواڑی سے نکشترواڑی تک 900 ملی میٹر قطر والی پائپ لائن ڈالنے کے لیے 193 کروڑ کی لاگت سے اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے جاری کیے ٹینڈر بھی آخری مرحلے میں ہیں۔ اسی طرح دیگر کاموں سے متعلق بھی انہوں نے معلومات فراہم کرتے ہوئے کہا کہ میونسپل کارپوریشن میں نوکر بھرتی بہت ضروری ہے۔ اسی طرح حکومت کی جانب سے مزید کچھ اچھے آفیسرز کو ڈیپوٹیشن پر بلوانا بھی ضروری ہے۔ اب شہر کے ضلع اسپتال میں بھی رہائشی ڈاکٹر متعین کیے جا رہے ہیں۔ یہ سہولت قومی صحت کمیشن کی عائد کردہ پابندیوں کے سبب فراہم کی جا رہی ہے۔ قومی صحت کمیشن نے میڈیکل کے زیر تربیت طلباء کے لیے ضلع کے مقامی پروگرام لازمی کر دیے ہیں، جس کے تحت اب 3 ماہ کے دورانیے کے لیے رہائشی ڈاکٹر یعنی RMO ضلع اسپتالوں کو بھی حاصل ہو رہے ہیں۔ کلینیکل اور پیرا کلینیکل شعبے کے ڈاکٹر کی اب راست اسپتالوں میں خدمات میسر ہوں گی اور ان سہولیات کی حال ہی میں شروعات ہوئی ہے۔ اس ضمن میں گورنمنٹ میڈیکل کالج و اسپتال گھاٹی کے ہر شعبے کے رہائشی ڈاکٹرز
ضلع اسپتال پہنچ چکے ہیں۔ نئے قوانین پر عمل آوری بھی شروع ہو چکی ہے۔ اس سلسلے میں گھاٹی کے ڈین ڈاکٹر سنجے راٹھور نے وضاحت کی ہے کہ NMC کے نئے ضوابط کے تحت یہ RMO ضلع اسپتال کو دیے جا رہے ہیں، جنہیں ہر 3 ماہ کے دورانیے میں بدلا جائے گا، یعنی ہر شعبے کے من جملہ 40 RMO کی خدمات ضلع اسپتالوں کو فراہم ہو رہی ہیں، اور یہ OPD اور ان دیگر شعبوں میں مریضوں کی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ مئی کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے شہر سے گزرنے والے سبھی نالے صاف کر لیے جائیں، یہ ہدایت میونسپل ایڈمنسٹریٹر جی شریکانت نے متعلقہ شعبے کو دی۔ واضح ہے کہ 6 جون سے مانسون کا آغاز ہوتا ہے، لہٰذا AMC انتظامیہ کی جانب سے ہر سال مانسون سے قبل شہر سے گزرنے والے نالوں میں جمع شدہ کچرا اٹھوایا جاتا ہے۔ اس سال بھی نالا صفائی مہم اپریل کے مہینے میں ہی شروع کر دی گئی۔ آج میونسپل ایڈمنسٹریٹر جی شریکانت نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی جائزہ میٹنگ طلب کی اور مانسون کی تیاریوں سے متعلق جائزہ لینے کے بعد متعلقہ افسران کو ہدایات دیں کہ مئی کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے شہر سے گزرنے والے تمام ہی نالوں سے کچرا اٹھوا لیا جائے۔ اسی طرح جلد سے جلد سٹی ڈیزاسٹر مینجمنٹ پلان داخل کرنے کی بھی ہدایت انہوں نے متعلقہ افسران کو دی ہے۔ اس میٹنگ میں ایڈیشنل میونسپل کمشنر رنجیت پاٹل، رویندر نکم، سٹی انجینئر AB دیشمکھ، ڈپٹی ڈائریکٹر آف ٹاؤن پلاننگ گرجے، ڈپٹی میونسپل کمشنر و گھن کچرا پروجیکٹ چیف سومناتھ جادھو، DMC راہل سوریہ ونشی، ایگزیکٹو انجینئر BD پھڑ، ڈیزاسٹر مینجمنٹ چیف سوپنل سردار، سبھی وارڈ آفیسرز اور وارڈ انجینئرز شریک تھے۔ انتظامیہ ہاتھ گاڑی والوں اور اسٹریٹ وینڈرز کے ساتھ ظلم و زیادتی اور ان کے روزگار سے کھلواڑ بند کرے اور انہیں تجارتی پروانے دیے جائے، اس طرح کا مطالبہ کرتے ہوئے شہید بھگت سنگھ ہاکرز یونین کی جانب سے AMC پر شدید مظاہرہ کیا گیا۔ میونسپل کارپوریشن کے صدر دروازے پر ان مطالبات کو لے کر کیے گئے زوردار مظاہرے و احتجاج میں کہا گیا ہے کہ استھائی شہر پتھ وکریتا سمیتی کے صدر ہونے کے ناطے میونسپل کمشنر کی ذمہ داری ہے کہ وہ پتھ وکریتاؤں، اسٹریٹ وینڈرز اور غریب ہاتھ گاڑی والوں کے ساتھ انصاف کریں۔ تاہم اس کے باوجود بھی کمشنر نے ایک رفاع عامہ PIL عرضی پر سنوائی میں پتھ وکریتاؤں کی پیروی تک نہیں کی۔ قوانین کی سفارشات کے باوجود 2014 سے پتھ وکریتاؤں کا عمومی سروے نہیں کروایا گیا، اور جو کچھ سروے ہوا بھی تو اس کے مطابق 14,098 اسٹریٹ وینڈرز وہ پھیری والوں اور ہاتھ گاڑی والوں کو بکری کے سرٹیفکیٹ نہیں دیے گئے۔ پچھلے 2 ماہ سے شہر کے سڈکو علاقے کے ان کاروباریوں پر فاقہ کشی کی نوبت آن پڑی ہے، جسے صرف AMC انتظامیہ ہی ذمہ دار ہے۔ اس طرح کے الزامات و مطالبات کو لے کر شہید بھگت سنگھ ہاکرز یونین کی جانب سے احتجاج کرتے ہوئے انتظامیہ کو میمورنڈم پیش کیا گیا۔ اس موقع پر ایڈوکیٹ ابھے ٹاکسال، کرن راج پنڈت، شیخ شکیل، وجے روجیکر، سدھارتھ مورے، راجیو ہیوراڑے، ہیرا بائی گوساوی، میرا چوہان، نندا گھوگے، سویتا نمبھورے اور دیگر سینکڑوں افراد و خواتین موجود تھے۔ आज आम्ही हातगाड्या बंद करतो, उद्या नोकऱ्या देता का तुम्ही आम्हाला? तुम्ही नोकऱ्या दिल्या नाही म्हणून यांच्यावर ही वेळ आली हातगाड्या लावण्याची। यामध्ये हिंदू आहेत, मुस्लिम आहेत, बौद्ध आहेत, ख्रिश्चन आहेत, सर्व धर्माचे आहेत। आम्हाला म्हणाले की तुम्ही दंगलग्रस्त भागातून येतात, त्यामुळे दंगल होऊ शकते, आम्ही दंगल पेटवणार आहे। अहो तुम्ही दंगल पेटवणाऱ्यांना परवानगी दिली। या ठिकाणी हिंदू जनजागरण मोर्चा जो काढला गेला त्यामध्ये प्रक्षोभक भाषण झाली, त्याला परवानगी दिली तुम्ही। आम्ही हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध, सिख, ईसाई भाई भाई असा बॅनर घेऊन निघालो। आम्ही दंगली शांत करणारे आहोत। हिंदू मुस्लिमांमध्ये हे तेढ निर्माण होणे, बांधुभाव असा यासाठी आम्ही प्रयत्न करतो। आणि यासाठी या ठिकाणी भाकरीची जात, भाकरीचा धर्म हा असा धर्म आहे की ज्याला हिंदू मुस्लिमाच्या नावाने वाटता येणार नाही। आणि म्हणून आज आम्ही इशारा द्यायला आलेलो आहोत। आम्ही शांततेच्या मार्गाने या ठिकाणी आलो आहोत। आम्हाला हातगाड्या चालवायचे परवाने द्या, नाहीतर नोकऱ्या द्या, या मागणीसाठी आम्ही आलेलो आहोत। अटल समाज सेवा नामी तंजीम का एक जिम्मेदार आज नीम बरहना हालत में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन दफ्तर के सामने नमूदार हुआ और AMC इंतजामिया से क्रांति चौक मस्जिद की और कब्रिस्तान की दीवारों पर लगाए गए होर्डिंग्स फौरी हटाने का मुतालबा करते हुए अनोखे अंदाज में अपना एहतजाज दर्ज करवाया। नाजरीन, आज म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन दफ्तर के सामने एक अजीब वाक़या पेश आया। एक शख्स नीम बरहना हालत में सिर्फ नेकर पहने हुए वहाँ नमूदार हुआ, जो अपने हाथ में एक कार्डबोर्ड उठाए हुए था जिस पर तहरीर था अटल समाज सेवा। क्रांति चौक मस्जिद की दीवार पर लगाए गए होर्डिंग्स फौरी निकाले जाएं। वो इसी हालत में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की
एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग में दाखिल होने की कोशिश करने लगा, जिसे सिक्योरिटी मुलाजिमीन ने दाखिली दरवाजे पर ही रोक लिया, मगर वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, जिस पर पुलिस को तलब किया गया और पुलिस के मुलाजिमीन उसे घसीट कर अपने साथ गाड़ी में बिठाकर वहाँ से रवाना हो गए। मैंने 20/1/2023 और अपडेट में 4/5/2023 को महानगर प्रशासन को ये निवेदन दिया और वक्फ बोर्ड प्रशासन को भी निवेदन दिया कि औरंगाबाद क्रांति चौक कब्रस्तान की मस्जिद के अंदर उसके दीवार से लगकर जो होर्डिंग लगा है वहाँ पर विविध धर्मों के, हम किसी धर्म का विरोध नहीं करते हैं, मगर कि हमारे धर्म स्थल पर, धार्मिक स्थल पर अगर कोई विवादित बैनर लगाता है तो हम उसका विरोध ज़रूर करेंगे। और उसी के तहत मैंने जो है तो किसी तरीके का वहाँ पर बैनर फाड़ा नहीं, ना उसका मैंने उल्लंघन किया। मैंने प्रशासनिक तरीके से आज महानगर पालिका में ये आंदोलन करने का फैसला किया और इनको मैंने बार बार मैंने 4 मरतबा जो है तो इनको निवेदन दिया हूँ। ये जो 4 मरतबा मैंने इनको निवेदन दिया है, लेकिन ये जो है ये प्रशासन पैसे लेकर काम करने वाला प्रशासन है। इन्होंने जो है तो ये विरोधी पक्ष नेता अंबादास दानवे, मैं उसका नाम लेकर बड़ा नहीं होना चाहता हूँ कि मैं खुद ही पहले से बड़ा हूँ। मैं ये बात बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर राजकारण हो रहा है। वक्फ बोर्ड मंडल और ये जो है तो ड्रीम क्रिएशन बोल के एक कंपनी है, ये उसके ऐड लगाती है। अगर ये ड्रीम क्रिएशन को भी मैं जो है तो हमने जो है तो पुलिस प्रशासन ने क्रांति चौक को मैंने जो दिया था रमज़ान में, तो उन्होंने भी जो है तो उनको नोटिफिकेशन दिया था इसे निकाल दिया जाए। उसे एक दिन के लिए निकाला गया था, फिर उसे लगा उसी के ऊपर जो है तो 14 अप्रैल का बैनर लगा है। हम जो है तो मैं इसलिए खामोश था क्योंकि हमें जिसने संविधान दिया डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर, हम उसका बहुत आदर करते हैं और उसी के आदर के तहत मैंने इस आंदोलन को स्थगित किया और थोड़ा लेट किया, मगर आज तक वहाँ पर वही बैनर लगा हुआ है। मैंने ये कहा है कि इतने दिन हो गए, 14 अप्रैल को तो जब बहुत टाइम हो चुका है, मैंने बाबा साहेब अम्बेडकर का मान रखते हुए इस जो है तो इसे लेट किया है। मेरे बुजुर्गों की मज़ारात है वहाँ पर, और आज जहाँ पे वहाँ पे जो बैनर लगाए जा रहे हैं उसके ऊपर जो है तो चप्पल में खड़े हुए बैनर लगे होते हैं और वो मेरे बुजुर्गों के ऊपर आते हैं। म्यूनिसिपल अफसरान की लापरवाहियों के सबब नेहरू नगर कटकट गेट इलाके के साकिनान बरस के 12 महीने ड्रेनेज के गलीज पानी से गुजरने पर मजबूर है, जिसकी वजह से उन लोगों की सेहत को खतरा लाहक हो चुका है, मगर इस जानिब तवज्जो देने वाला कोई नहीं। नाजरीन, गुज़िश्ता जनरल बॉडी की मियाद अप्रैल 2019 में ख़त्म हो गई और वो बर्खास्त कर दी गई थी और मुख्तलिफ वजूहात से म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के आम इंतखाबात इल्तवा में पड़े हैं। लगभग गुज़िश्ता 3.5 साल से यहाँ एडमिनिस्ट्रेटर का राज है और अवामी नुमाइंदे न होने के सबब शहरियान का कोई पुरसान हाल नहीं है, जिसकी जीती जागती मिसाल नेहरू नगर कटकट गेट इलाका है, जहाँ डाली गई ड्रेनेज लाइन कदीम हो जाने के सबब वो बार बार फूट जाती है। ड्रेनेज चैम्बर्स उभरने लगते हैं और रास्तों पर दूर दूर तक ड्रेनेज के गलीज पानी की झील बन जाती है और यहाँ के साकिनान को इसी गलीज व गंदा पानी से होकर गुजरना पड़ रहा है। जब मुतालिका इंतज़ामिया से शिकायत की जाती है तो म्यूनसिपल मुलाजिमीन आते हैं और बंद लाइन को शुरू तो कर देते हैं, मगर कुछ दिनों बाद ही फिर ये लाइन बंद हो जाती है। इन आवाम का कहना है कि ड्रेनेज का गलीज पानी रास्ते पर बहने के सबब यहाँ सफाई भी ठीक से नहीं हो पाती और यही गलीज पानी वाटर सप्लाई लाइन में भी दाखिल होकर नलों के ज़रिए भी उन्हें आलूदा और बदबूदार पानी सप्लाई हो रहा है। चारों तरफ फैली गंदगी और गिलाज़त के सबब वो लोग वबाई अमराज की ज़द पर हैं, मगर म्यूनसिपल अफसरान को इसकी कोई परवाह नहीं है। उन लोगों का म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत से मुतालबा है कि वो यहाँ एक बार ज़रूर विज़िट करें और अपनी आँखों से यहाँ के हालात देखकर उन्हें राहत पहुँचाएँ। हाँ, ये जो चंबर है इसका जो गंदा पानी है, हम हमारे यासीन मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं तो हमें बहुत तकलीफ़ होती है। ये जो गंदा पानी है 1 किलोमीटर के फासले तक बहता है, इसका कोई बंदोबस्त करना चाहिए। देखो भाइयों और नगर, ये हमारे नेहरू नगर के रिवायती सब यहाँ पर जमा है, मेरे दोस्तों और सब लोगों। ये जो रास्ता है अभी मैं 1 घंटे से यहाँ खड़ा हुआ है, मैं जा रहा था इस रास्ते से, तो ये रास्ता अभी देखो कितने ज़ोरों से पानी गंदा बह रहा है। यहाँ पर कितने मुस्कुराहट हैं, औरतें बच्चे बीमार हो रहे हैं।
اور ایسی حالت میں 15 دن پہلے یہاں کام کر گئے ہوئے کارپوریشن نے کری یا کس نے کری وہ تو معلوم نہیں. کارپوریشن والے نے بولا کہ بھائی 15 دن کے بعد ہم یہاں پر بڑی لائن ڈالنے والے ہیں. اب 15 دن تو گزر چکے ہیں, اس سے زیادہ بھی دن ہو گئے, لیکن حالت آج کی ہے, کنڈیشن دیکھو, آبہوا اتنی خراب چل رہی ہے, مریضہ کتنے بنتے چلے جا رہے ہیں, بیمار کتنے ہوتے چلے جا رہے ہیں, اس کا کوئی حساب, ہاسپٹل بھرتے چلے جا رہے ہیں. ایسے سے بال تو زیادہ آ سکتا ہے اور بیماریاں پیدا ہو سکتی ہے. لہٰذا مہربانی کر ایسے کارپوریشن والوں کو, وارڈ والوں کو سوچنا چاہیے, کام والوں کو, کہ بھائی کسی کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے. اور تکلیف ہونے کا مقصد ہی نہیں ہے کہ تم گلی کوچے کے جو کام رکے وہ کام پوری طریقے سے اچھے طریقے سے کام کرو, تو تمہارے لیے بھی سہایتا ہے, پبلک کے لیے بھی راستہ ہے, مذکورات عورتوں کو پریشانی نہیں ہوں گی. بچے ننھے منھے چھوٹے بچے پانی گندے میں پانی میں بہ رہے ہیں, پاؤں کتنے گندے ہوتے چلے جا رہے ہیں, ایسے سے ہو سکتا ہے. میرے گھر کے سامنے سے یہ, میں 6 سال سے یہاں رہتا ہوں, 6 سال سے یہ سمسیا ہر ہمیشہ کی ہے. 15 دن پہلے یہ لائن ڈالے بولتے ہیں, لیکن وہ لائن کا کوئی مطلب ہی نہیں آ رہا ہوں. پھر وہ چالو ہو گیا, جو کب تو وہی چالو ہے جو چالو ہے, تو پھر مطلب کیا ہے کام کر کے 15 دن پہلے. اور یہ ہمیشہ کا یہ رونا ہے یہاں پر, یہ ایسا گندا پانی بہنا, لوگوں کا آنے جانے میں تکلیف ہونا, کوئی مطلب بھی نہیں آ رہا نا کام کر کے. کام ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے طرف دوسرے وارڈوں میں جو کام ہوتا ہے ویسا کام یہاں کیوں نہیں ہوتا ہے. نہرو نگر کیا ایسے ہی رہتا ہے کیا؟ نہرو نگر میں ہمیشہ کی یہ سمسیا ہے. یعنی یہ سمسیا کی ایک بار اچھا حل نکالو, اچھی پائپ لائن ڈالو, اچھا کام کرو. یہ کوئی کام ہے کہیں؟ دیکھو یہ محلے میں, یہ گلی میں برس کے 12 مہینے پانی چالو رہتا ہمیشہ. ایک دن بس 2 دن ایسا سکا دکھتا, پھر ہمیشہ یہ پانی کا مسئلہ اسی سے سارے آنے جانے والوں کو, نماز کے لوگوں کو, ان کو سب کو تکلیف ہے یہ پانی سے. یہ پانی بہتا, نماز کے لوگوں کو ان کو جانے کو تکلیف ہوتی, بچے بیمار پڑتے, اب آتے جاتے لے کے جاتے. چھترپتی شاہو مہاراج شکشن سنستھا کے سیکریٹری پدماکر راؤ مڑے کے یوم پیدائش کے ضمن میں چھترپتی شاہو انجینئرنگ کالج میں بلڈ ڈونیشن کیمپ منعقد کیا گیا. اس عطیہ خون کیمپ کا افتتاح سنستھا کے انتظامی امور کے افسر ڈاکٹر شریکانت دیشمکھ کے ہاتھوں کیا گیا. کیمپ میں سب سے پہلے پروفیسر روپالی دیشمکھ اور پرنسپل ڈاکٹر الہاس شندے نے بذات خود اپنے خون کا عطیہ کیا. اس موقع پر کالج کے سنچالک ڈاکٹر دتاتریہ شیلکے, انجینئرنگ کالج کے پرنسپل الہاس شندے, ڈینٹل کالج کی ڈین ڈاکٹر لتا کالے, پرنسپل ڈاکٹر گنیش ڈونگرے, انسانی وسائل کے آفیسر اشوک آہیر, رابطہ عامہ کے آفیسر سنجے امباداس پاٹل, اسی طرح ستیہ سائی بلڈ بینک کے ڈاکٹر مہندر چوہان, شعبہ چیف اور دیگر ملازمین موجود تھے. ساؤتھ سینٹرل ریلوے ناندیڑ ڈویژن کی ریجنل مینیجر نیتی سرکار نے اورنگ آباد و جالنا ریلوے اسٹیشن کے معائنے کیے. اپنے اس جائزہ دورے میں نیتی سرکار نے پہلے اورنگ آباد ریلوے اسٹیشن اور پھر جالنا اسٹیشن کو وزٹ کی اور اسٹیشن کے ویٹنگ روم, بچوں کے نرسنگ و فیڈنگ روم اور دیگر مسافر سہولیات اور نظام صفائی کا معائنہ کیا. بعد ازاں مال دھکا پر وزٹ کی. نیز CMIA کے تمام عہدیداروں سے مختلف موضوعات پر تبادلہ خیال کیا. نیتی سرکار نے مراٹھواڑہ ایسوسی ایشن آف اسمال اسکیل انڈسٹریز اینڈ ایگریکلچر کے ساتھ بھی میٹنگ کی. انہوں نے مکندواڑی اور کرماڑ کے ریلوے اسٹیشنوں کو بھی وزٹ کی اور کرماڑ پر مال دھکا بنانے سے متعلق بات چیت کی. 139 کلومیٹر پر واقع زیر زمین پل کا مشاہدہ کیا. AURIC اور MIDC کے افسران کے ساتھ میٹنگ کی اور متعدد انڈسٹریز پر بھی نیتی نے وزٹ کی. نیز کمپنیوں کی ضروریات کے مطابق گڈس شیڈ اور دیگر سپورٹ انفراسٹرکچر کی پیمائش کے لیے دینے گاؤں DIQ اسٹیشن اور جواہر لال نہرو ڈرائی پورٹ JNPT کا بھی نیتی سرکار نے معائنہ کیا. جالنا اسٹیشن پر لوہے کے صنعت کاروں کے نمائندوں کی میٹنگ منعقد کی اور اسکریپ 2TMT اسٹیل پلانٹ کو وزٹ کی. اسی طرح اپنے اس دورے کے آخری مرحلے میں جالنا کی اہمیت کی حامل پٹ لائن کے جاری کام کا انہوں نے معائنہ کیا. نیتی سرکار کے اس دورے کی مناسبت سے ریلوے اسٹیشنوں پر خصوصی بندوبست و انتظام کیے گئے تھے اور اس موقع پر ریلوے کے کئی اہم افسران ان کے ہمراہ تھے. اس طرح کی اطلاع ساؤتھ سینٹرل ریلوے ناندیڑ ڈویژن کے PRO سیکشن نے دی ہے. سمشان بھومی میں جانے کے لیے راستے کے مطالبے پر ناندیڑ کے ضلع کلکٹر دفتر پر گاؤں والوں نے اجتماعی خودسوزی کی کوشش کی.
तफसीलात के मुताबिक ज़िले में धर्माबाद के मज़ाफ़ात कारेगांव में उमूमी शमशान भूमि तामीर की गई है। ताहम इस शमशान भूमि को जाने और लाश ले जाने के लिए रास्ता ही नहीं है। इंतहाई मशक्क़तों से ये लोग यहाँ जाते हैं और मुतवफ़ियों की आखिरी रसूम अदा करते हैं। पिछले एक अरसे से शमशान भूमि में जाने के लिए रास्ता फराहमी का मुतालबा इंतज़ामिया से जारी है। पिछले दिनों आखिरकार मायूस गाँव वालों ने इज्तिमाई खुदसोज़ी का इंतबाह इंतज़ामिया को दे डाला था। इसके बाद भी मुतालबा पूरा न हुआ और ऐलान के मुताबिक आज सुबह के औकात में ज़िला कलेक्टर के दफ्तर पर यहाँ के 5-6 अफराद ने अपने आप पर जला डालने या जलने में मददगार साबित होने वाली शय छिड़क कर खुद सोजी की कोशिश की है। ताहम मुस्तैद पुलिस वालों ने बड़ी ही मेहनत करते हुए इन अफराद को काबू कर लिया और जल जाने से बाज रखा, वरना ये अनहोनी तो तकरीबन हो ही चुकी थी। अंत्यविधि करने का एक प्रॉब्लम चल रहा है सर। हमें एक ठराविक जगह है सर स्मशान भूमि के लिए, उधर जाने को रास्ता ही नहीं है सर। हम बार बार 5 सालों से उनको डिमांड कर रहे हैं कि हमें वो रास्ता बना के दो या कुछ पर्याय व्यवस्था बना के दो, तो कोई हमारी तरफ लक्ष्य ही नहीं था, किसी का भी ध्यान हमारी तरफ नहीं है सर। पिछले महीने में हमने उपोषण भी किया था सर तहसील कार्यालय के सामने। तहसीलदार साहब ने भी कुछ हमारे इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया सर, कोई चौकसी नहीं करी सर, कुछ नहीं करी सर। इस वजह से हमारे लोगों का सर अंत्यविधि सर रोड किनारे करने को हम मजबूर हैं सर। इस वजह सर इस प्रशासन की लापरवाही से सर हमें आज आत्मदहन करने को मजबूर है सर। मौसम्बी के बागीचे के 250 मौसम्बी के दरख्त किसी शरपसंद सरफिरे ने तोड़ डाले। पैठन पुलिस ने एनसी केस दाखिल किया है। ताल्लुका पैठन के नौगांव में 2 एकड़ जमीन पर लगाए गए ये 250 मौसम्बी के दरख्त किसी ने कुल्हाड़ी से तोड़ डाले। ये वारदात गुज़िश्ता रोज़ इतवार को मशाहिदे में आई है। इस वाक़े से इलाके के किसानों को धचका सा लगा है। मुताल्लिक़ा किसान ने पैठन पुलिस थाना में शिकायत भी दर्ज करवाई है। ताहम पुलिस ने सिर्फ सादा एनसी केस दाखिल करने पर इक्तिफ़ा करने की शिकायत मज़कूरा किसानों ने की है। नीज़ कहा है कि पुलिस ने इस बाबत अदालत से रुजू होने का मशवरा दिया है। बताया जाता है कि किसान सलीम दगड़ू पठान के खेत में मज़कूरा दरख्त कमोबेश 4 साल पुराने थे। दरख्तों का इज्तिमाई कत्ल देखकर सलीम की तो कमर ही बैठ गई और उसने खेत ही में चिल्ला चिल्ला कर रोना शुरू कर दिया था और चकरा कर गिर पड़ा था। इत्तला मिलते ही स्वाभिमानी शेतकरी संगठना के माओली मुड़े वहां पहुंचे और किसान सलीम को ढारस बंधाई। नीज़ पुलिस के एनसी केस दाखिल करने पर ताज्जुब का इजहार किया और मुतालबा किया है कि पुलिस इस मामले में रास्त केस दाखिल करे और मुलजिम का पता लगाकर उसे गिरफ्तार किया जाए। उन्होंने कहा कि पुलिस ने मशवरा तो दे दिया है कि अदालत जाओ, लेकिन मुतासरा किसान आखिर किसके खिलाफ अदालत में मुकदमा दायर करेगा, ये तो तवज्जो तलब बात है। शहर में एक खातून को घर बुलाकर नशा आवर मिला पानी पिला दिया और उसके साथ गैर फितरी अमल करने की शिकायत सिटी चौक पुलिस थाने में दर्ज की गई है। मज़कूरा 33 साला मुतासिरा ने अपनी शिकायत में लिखवाया है कि मुलजिम कई रोज़ से उसके साथ शर्मनाक इशारे किनाए करते हुए उसका पीछा करता रहा है और आखिरकार एक रोज़ उसने खातून से मिलकर उसे धमकी दी कि वो उसके शौहर से मारपीट करके उसके बच्चों को गायब कर देगा। नीज़ काबिल एतराज़ मवाद उसके खिलाफ सोशल मीडिया पर वायरल कर देगा। खातून धमकी से खौफजदा हो गई तो मुलजिम ने उसे घर पर बुलाया और पानी में बेहोशी की दवा डालकर उसे पिला दिया और फिर बेहोश खातून के साथ गैर फितरी वो शर्मनाक हरकत करते हुए वीडियो बना लिए और फिर जब खातून को होश आया तो उसने धमकी दी कि मज़कूरा वाक़े की अगर शिकायत किसी से की तो उसके वीडियो वायरल कर देगा। खातून को पिछले कुछ रोज़ से खामोश और परेशान देखकर उसके घर वालों ने उसे एतमाद में लेकर सारा मामला मालूम किया और फिर पुलिस थाना सिटी चौक से रुजू किया। सिटी चौक पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। बताया जाता है कि मुलजिम राष्ट्रवादी कांग्रेस का कारकुन है। मुलजिम का नाम मुख्तार खान उर्फ बब्बू बताया गया है।
इसी तरह एक दूसरे वाक़ये में इंस्टाग्राम पर एक बेवा से शनासाई बनाकर उसके साथ वादे वईद करके उसका जिस्मानी इस्तेहसाल करते हुए 2.5 साल के अरसे तक वक्फा बवक्फा उसकी इस्मत रेजी की और फिर किसी और खातून से शादी कर ली तो मुतासिरा खातून ने सिडको पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई है। पुलिस ने मज़कूरा धोखेबाज नौजवान शोएब शेख के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है, ताहम मुलजिम फरार बतलाया गया है। रुकने असेंबली संजय शिरसाट के फर्जंद सिद्धांत का ट्रैक्टर सातारा परिसर से चोरी हो गया है। सातारा पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। आमदार पुत्र का ट्रैक्टर चोरी हो जाने का यह वाक़या गुज़िश्ता 4 मई को सामने आया। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक साबिक़ कारपोरेटर सिद्धांत संजय शिरसाट का ये ट्रैक्टर 3 मई की शाम सतारा परिसर में तंत्रज्ञान नगर में खड़ा किया गया था और उसके चोरी हो जाने का इल्म दूसरे दिन सुबह 9 बजे हुआ। सिद्धांत ने सतारा पुलिस में शिकायत दर्ज करवा दी है। पुलिस मसरूक़ा ट्रैक्टर व ट्रैक्टर चोर को तलाश कर रही है। इसी के साथ MCN उर्दू खबरनामा यही खत्म होता है। कल फिर हाजिर होंगे कुछ नई खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं सीमा नाज़नीन आपसे इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफिज़।